पेश है गुड मॉर्निंग J&K। मेरी इंतहाए निगारिश यही है, मेरी इंतहाए निगारिश यही है, तेरे नाम से इब्तिदा कर रहा हूँ। 22 अगस्त 2023 मंगलवार गुड मॉर्निंग J&K के प्रोग्राम का एक और शुमारा लेके हम हाजिर खिदमत हैं। हमारा खुलूस और प्यार भरा सलाम कबूल कीजिए। हर सुबह 8 बजे से लेकर 9 बजे तक पेश होता है आपका मनपसंद प्रोग्राम गुड मॉर्निंग J&K, जिसमें हम इंफोटेनमेंट का ख्याल रखते हैं, आप तक मुख्तलिफ इन्फॉर्मेशन, ज़रूरी इन्फॉर्मेशन पहुंचाते हैं, एजुकेशन के ज़रिए आपको एजुकेट करते हैं, एंटरटेनमेंट के मुख्तलिफ वसाइल के ज़रिए आपकी दिलजोई करते हैं और एक मेहमान को भी मदऊ करते हैं अपने प्रोग्राम में ताकि उनकी ज़िंदगी और तजुर्बात से हम फ़ायदा उठा सकें। इसके अलावा अखबारात की सुर्खियों का भी एहतमाम होता है। गर्ज हमारा मुद्दा व मकसद ये होता है कि सुबह 8 बजे से लेकर 9 बजे तक जो ये चाय का वक्त होता है, जब आप चाय पीने में मशगूल होते हैं, तो हम ये एक घंटा आपके साथ गुजारें। आजकल देखा गया है कि बदलते वक्त में जिस चीज़ की सबसे ज़्यादा कमी हमें महसूस हो रही है वो वक्त की ही है, क्योंकि हमारे पास किसी को देने के लिए बहुत कुछ है लेकिन वक्त नहीं है। एक लेटेस्ट रिसर्च के मुताबिक जम्मू कश्मीर और दिल्ली में एक रिसर्च हुई है, एक नेशनल रिप्यूटेड इंस्टीट्यूशन ने एक सर्वे किया जिसके तहत ये पाया गया कि 50% यानी 50% से भी ज़ायद आबादी जो है जम्मू कश्मीर की वो कम्युनिकेशन डिसऑर्डर्स में मुब्तला है। कम्युनिकेशन डिसऑर्डर्स से आप ये समझिए कि हम जैसे कोई बंदा अच्छे से समझ नहीं पाता है, अच्छे से बोल नहीं पाता, अच्छे से सुन नहीं पाता है, सब्र कम हो गया है, उतावले हो रहे हैं या जहनी तौर पे इंसान कहीं और होता है और आपको लगता है कि वो मेरे सामने है लेकिन वो कहीं और खोया खोया रहता है। ये सब चीज़ें आती हैं कम्युनिकेशन डिसऑर्डर्स में, जिन पे हमें काम करने की ज़रूरत है। हमें चाहिए कि हम एक दूसरे को वक्त दें। मोबाइल फ़ोन आजकल के दौर में एक इंतहाई अहम आला है जिसके ज़रिए हम पूरी दुनिया से जुड़ सकते हैं, लेकिन मामला ये है कि इसके साथ इतना ना जुड़ा जाए कि हम अपने अपनों से कट जाएं। बहुत गलत बात है ये। और दूसरा ये कि बच्चों का ख़ास तौर पे हमें ध्यान रखना चाहिए कि जो बच्चे आजकल सिर्फ मोबाइल ही नहीं, मोबाइल भी है और इसके अलावा जो ड्राइविंग है, माइनर्स की ड्राइविंग है, उस पर ध्यान दिया जाए। ड्रग्स वगैरह का जो इस्तेमाल आम हो रहा है, बच्चों को राग़िब कर रहे हैं वो लोग जो इस नेटवर्क के साथ जुड़े हुए हैं, तो अपने बच्चों का ध्यान रखा जाए। और आपने सुना भी होगा, ये तो ज़ुबान ज़द आम बात है कि 3 चीज़ें ऐसी हैं जिनका हमें बड़ा एहतमाम करना चाहिए। वो एक कि हमें लोगों की भलाई के लिए कोई ऐसा काम करना चाहिए जिससे आम लोगों को फ़ायदा हो। दूसरा ये कि हम अपने इल्म से दूसरों को फ़ायदा पहुँचाएँ। और तीसरा ये कि हम अपने बच्चों की अच्छी नशोनुमा, अच्छी तरबियत करें ताकि वो कल जाकर के अच्छे शहरी बने, भटक ना जाएं। जब हम खुद मोबाइल के साथ इतना ज़्यादा अटैच्ड रहेंगे या हमें ऐसे जो मामलात दरपेश आते हैं, तो फिर बच्चों के लिए हमारे पास टाइम नहीं बचेगा। और जब बच्चे वालिदैन को एब्सेंट पाते हैं, उन्हें गैर हाजिर पाते हैं अपनी ज़िंदगी में, तो फिर क्या हो जाता है
کہ وہ کسی دوسری ایسی چیز کا سہارا ڈھونڈ لیتے ہیں جو بعد میں ہمیں بے سہارا کر دیتی ہے۔ آج کے پروگرام میں بھی دو میزبان شرف میزبانی حاصل کر رہے ہیں۔ آپ کے ساتھ رہوں گا آج میں ڈاکٹر جاوید، اور میرا ساتھ نبھائیں گے اشفاق حافظی۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ کیسے ہیں اشفاق؟ الحمدللہ، آپ کیسے ہیں؟ دعا ہے، شکر اللہ کا۔ اور میرے لیے تو خوش قسمتی کی بات ہے کہ میں آج آپ کے ساتھ بیٹھا ہوں، چونکہ شروعاتی دور جب انسان کا زندگی کا ہوتا تھا، بچپن سے آپ کو یہی اسی سائڈ پہ دیکھتے آئے ہیں، اور آج آپ کے ساتھ یہاں پر میزبانی کا جو شرف ہے وہ حاصل ہے۔ سلامت رکھے آپ کو۔ آپ ماشاءاللہ بڑے ہونہار ہیں، اور جب انسان کسی چیز کے لیے محنت مشقت کرتا ہے، کسی چیز کو سیریسلی لیتا ہے، تو پھر ترقی اس کا جو ہے دامن تھام لیتی ہے۔ بے شک، بس آپ کی دعائیں ہونی چاہیے، اور اللہ تعالیٰ ترقی انشاءاللہ سبھی جوانوں کو، آج کل کے جوانوں کو دے، اور انہیں انہی کاموں میں لگا دے جو ان کے لیے جائز کام۔ بالکل بالکل۔ چلے خیر، میں ناظرین سے پہلے ملاقات ہو جاتا ہوں۔ السلام علیکم، میری طرف سے بھی ناظرین محترم آپ سبھی دوستوں کا استقبال گڈ مارننگ جے اینڈ کے اس تازہ ترین شمارے میں۔ امید ہر دن کی طرح یہی کہ آپ سبھی دوست خوش و خرم ہوں گے، بخیر و عافیت ہوں گے، بصحت و سلامت ہوں گے، اور اپنے زندگی کے نیک معاملات میں رواں دواں ہوں گے۔ چونکہ ڈاکٹر صاحب آغاز میں ہی آپ نے ذکر کیا وقت کا، جو ہم اپنا قیمتی وقت ہے وہ ہم ان چیزوں میں ضائع کر رہے ہیں، ڈال رہے ہیں، ان چیزوں کو دے رہے ہیں جن میں رکھنے کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ نے موبائل فون کو ٹچ کیا، آپ نے سوشل یہ جو نیٹ ورکنگ ہے اس کو ٹچ کیا، چونکہ اکثر ہم سوچتے ہیں شاید ہمیں جو یہ چیزیں مل رہی ہے یہ ہمیں فری میں مل رہی ہے۔ میں موبائل چلا رہا ہوں، میں نے فیس بک اوپن کیا، میں نے واٹس ایپ اوپن کیا، یہ میرے پاس فری میں اویلیبل ہے۔ میں یوٹیوب میں کوئی ایسی ویڈیو دیکھ رہا ہوں، یہ میرے پاس فری میں اویلیبل ہے۔ لیکن کوئی بھی شخص اس چیز کی اور دھیان نہیں دیتا، آپ اس کے بدلے اپنا وقت دے رہے ہیں جو بڑا قیمتی ہے۔ اس وقت میں آپ کچھ اور کام بھی کر سکتے تھے۔ ابھی ہم جو ہمارے یہ پروگرام کا اہم جز ہے، مارننگ میں ہی ہم صبح اپنے تو یہ ان تک ناظرین تک موسم کا حال چال پہنچاتے ہیں۔ اگر میں موسم کی ہی بات کروں، روز ہم لوگ آئے دن یہ پڑھتے رہتے ہیں کہ کلائمیٹ چینج کا ایشو سامنے۔ بالکل۔ ایک چھوٹی سی کوشش سے اگر ہم شروع کرتے، اپنا جو وقت ہے، جو ہمارا بچا کچا وقت ہے، وہ سوشل میڈیا کے بجائے اگر ہم اس میں لگا دیتے، اپنے ماحول کا جو وہ بیلنس ہے، وہ ایکولوجیکل بیلنس جو ہے، جو وہ ماحولی توازن ہے، اس کو بگاڑنے کی کوشش نہ کرتے، اس میں وقت لگا دیتے، تو شاید ہمیں یہ گلوبل وارمنگ کا ایشو اپنے کشمیر میں دیکھنے کو نہیں ملتا۔ ہم اپنے ہمیشہ یہ دیکھتے ہیں کہ دوسرے نے کیا کیا، ہاں، ہم کبھی یہ نہیں دیکھتے کہ میں کیا کر سکتا ہوں۔ اپنی چھوٹی سی کوشش اگر ہر کوئی بندہ انفرادی سطح پہ کوشش کرے گا تو وہ ایک بہت بڑی تحریک بن کے یہ جو مختلف ماحولیاتی مسائل ہیں ان کا ہم سدباب کر سکتے ہیں۔ خیر، ابھی پروگرام میں آپ نے موسم کا ذکر چھیڑا، تو بتا دیں ناظرین کو کہ آج موسم جو ہے جموں کشمیر لداخ میں خشک رہنے کی پیشگوئی کی گئی ہے۔ درجہ حرارت سری نگر میں 32، جموں میں 35 اور لیہ لداخ میں 29 سے 30 ڈگری کے آس پاس رہنے کی توقع ہے۔ ہائی ویز کے جو اپڈیٹ ہیں وہ بھی آپ تک پہنچا دیں۔ سری نگر جموں قومی شاہراہ جو ہے وہ دو طرفہ ٹریفک کے لیے کھلی ہے، چھوٹی گاڑیوں کے لیے، بڑی گاڑیوں کو آج جموں سے سری نگر کی طرف چلنے کی اجازت ہوگی۔ سری نگر سونمرگ گمری روڈ پہ بھی دونوں اطراف سے اور مغل روڈ پہ بھی دونوں اطراف سے گاڑیاں چلنے کی اجازت دی گئی ہے۔ اور اگر آپ لیٹسٹ اپڈیٹ جاننا چاہیں گے تو ہمارے جو اس پہ اسکرین پہ جو نمبرات دستیاب ہیں ان پہ آپ رابطہ قائم کر کے لیٹسٹ جو ہے، کیونکہ پل پل کی خبر جو ہے وہ آپ کو ان نمبرات سے مل سکتی ہے، اور جو ٹریفک کے جو سوشل میڈیا ہینڈل ہیں ٹویٹر وغیرہ، تو ان پہ بھی آپ رجوع کر کے ٹریفک کی جو لیٹسٹ معلومات ہے وہ حاصل کر سکتے ہیں۔ ایک اہم جانکاری اشفاق، آپ نے نوجوانوں کے حوالے سے بات کی، تو ہمارا ایک شو آ رہا ہے سنگنگ سٹار آف جے اینڈ کے، جن بچوں میں، جن نوجوانوں میں صلاحیت ہے گانے کی اور دوسروں کے دلوں کو محظوظ کرنے کی، تو ان کے لیے ایک پلیٹ فارم دوردرشن نے تیار کیا ہے سنگنگ سٹار آف جے اینڈ کے حوالے سے۔ تو اس کے لیے بہت بے شمار اپلیکیشنز آئی ہیں، اور جو آڈیشنز ہیں وہ پہلے سری نگر میں ہوں گے، سری نگر دوردرشن میں ہوں گے، اس کے بعد جموں میں ہوں گے پہلا ہفتہ جو ہے سپتمبر کا، لیکن فی الحال 26 سے لے کے 29 اگست تک صبح 9 بجے سے دوردرشن سری نگر میں یہ آڈیشنز منعقد ہوں گے، اور ان آڈیشنز کے لیے کال لیٹرز جو ہیں وہ میل کی گئی ہیں، ارسال کی گئی ہیں، لیکن اگر کسی کو ابھی تک یہ لیٹرز جو ہیں موصول نہیں ہوئی ہیں تو ان سے درخواست ہے کہ جب آپ نے فارم بھرا تھا تو اس کے نیچے 2
फ़ोन नंबर्स भी दस्तयाब थे, तो उन नंबरात पे रब्ता करके आप इस कॉल लेटर के हवाले से बात कर सकते हैं। असनाद उनको साथ रखना होंगी, एक तो उनको आधार साथ रखना होगा और उनको डेट ऑफ बर्थ का जो सबूत है, प्रूफ है, वो साथ रखना होगा। हमारी तरफ से, दूरदर्शन की तरफ से, गुड मॉर्निंग जेएन की टीम की तरफ से उन सभी नौजवानों को ऑल द वेरी बेस्ट। और अभी वक्त हो चला है कि हम नगमे की तरफ जाएं। आज एक फोक सॉन्ग का इंतखाब किया गया है। अब्दुल गफार कानी हामी एंड पार्टी, इनका मुझे याद है जब अशफाक मैं छोटा था तो यूं बर्थ आकोस सोरे आलम गोमुच देवाने वाला क्रिकेट मैच जानन जबरदस्त मशहूर था, या मोजी इनने एक बड़ा जबरदस्त गाना। हाँ, तो अब्दुल गफार कानी हामी और इनके जो साथी हैं वो सुनाएंगे एक कश्मीरी फोक नगमा। उसके बाद आज के मेहमान से आपकी मुलाकात कराएंगे। आप देखते रहिए प्रोग्राम गुड मॉर्निंग जेएन के। बहारा जानी जाना नहीं, बहारा जानी जाना गम त्रा फिकिरन मजमोरा, बहारा जानी जाना वहदनियत निश वहदत द्रा, बहारा जानी जाना वल फज्र सुबह सादिक आ, वल फज्र सुबह सादिक आ गट सज गाशा ताबानई, गट सज गाशा ताबानई, गट सज गाशा ताबानई, गट सज गाशा ताबानई वुशदत वहदत चश्म मुसरा, बहारा जानी जानान वुशदत वहदत चश्म मुसरा, बहारा जानी जानान गम का फिकिरन मजमोरा, बहारा जानी जानान नूर निश नूरा पैदा द्रा, नूर निश नूरा पैदा द्रा अहदास अहमद कुरनैना, अहदास अहमद कुरनैना, अहदास अहमद कुरनैना, अहदास अहमद कुरनैना मोहम्मद लगी बाजार बहारा जानी जानान मोहम्मद लगी बाजार बहारा जानी जानान आगम का फिक्रन मजमोरा, बहारा जानी जानान तेली वहदनियत मुश वहदत द्रा, बहारा जानी जानान क्या वनस क्या दपस क्या करसना, क्या वनस क्या दपस क्या करसना जलगर छी बेनिशानी, जलगर छी बेनिशानी जलगर छी बेनिशानी, जलगर छी बेनिशानी बेरंग रंग मजबाता, बहारा जानी जानान बेरंग रंग में मजबाता, बहारा जानी जानान गम का फिकिरन मजमोरा, बहारा जानी जानान पीर सिज कचे वार कंथा, पीर सिज कचे वार कंथा फिकिरन मोगस येम जमाने, फिकिरन मोगस येम जमाने फिकिरन मोगस येम जमाने, फिकिरन मोगस येम जमाने मीरी मीरी हयाती प्रा, बहारा जानी जानान मीरी मीरी हयाती प्रा, बहारा जानी जानान ओ गम का फिक्रन मजमोरा, बहारा जानी जानान तेली वहदनियत निश वहदत द्रा, बहारा जानी जानान नाबूद सीमो कर परा, नाबूद सीमो कर परा बूझी सोरी अयान, बूझी सोरी अयान बूझी सोरी अयान, बूझी सोरी अयान निशी पानस्त पान परना, बहारा जानी जानान निशी पानस्त पान परना, बहारा जानी जानान वला गम का फिकिरन
بہارا جان جانان وحدانیت نش وحدت درا بہارا جان جانان مزرو آخرت سوتستا مزرو آخرت سوتستا مزرو آخرت سوتستا مزرو آخرت سوتستا زراعت کرتا سامان زراعت کرتا سامان آج زراعت کرتا سامان زراعت کرتا سامان یہ وقتی ونقی کرکرا بہارا جان جانان یہ وقتی ونقی کرکرا بہارا جان جانان او یہ وقتی ونقی کرکرا بہارا جان جانان غم کا فکران مزمورا بہارا جان جانان وحدانیت نش وحدت درا بہارا جان جانان رحمان ڈارس تمنا درا رحمان ڈارس تمنا درا حمدار رب العالمینس حمدار رب العالمینس حمدار رب العالمینس حمدار رب العالمین یہ تمہ سمت کی جمع بہارا جان جانان یہ تمہ سمت کی جمع بہارا جان جانان او یہ تمہ سمت کی جمع بہارا جان جانان غم کا فکران مزمورا بہارا جان جانان غم کا فکران مزمورا بہارا جان جانان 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 استقبال آپ کا آپ سبھی دوستوں کا پھر سے ایک اور دفعہ گڈ مارننگ جے این کے اس تازہ ترین شمارے میں وقت ہو چلا ہے آپ لوگوں کا جو وہ تجسس ہے اس کو ہم توڑ دیں کیونکہ آپ کو اشتیاق رہتا ہے کہ آج کون سے مہمان ہمارے اسٹوڈیو میں ہوں گے کون سی شخصیت ایسی ہے جو ہمارے اسٹوڈیو کی زینت بڑھائے ہوئے ہیں آج کے جو ہمارے مہمان تشریف آور جو یہاں پر ہوئے ہیں وہ کسی تعارف کے محتاج تو نہیں ہے انہیں آپ اکثر الگ الگ پروگرامز میں ہمارے ان بزموں میں دیکھتے رہتے ہیں لیکن آج پہلی دفعہ ہمارے ساتھ اس بزم میں تشریف آور ہوئے ہیں ہمارے ساتھ جو آج کے خاص مہمان ہمارے اسٹوڈیو کی زینت بڑھا رہے ہیں آج ہمارے ساتھ ایسوسیٹ پروفیسر IIM جموں اور چیئرپرسن آف سری نگر آف کیمپس IIM جموں کے موجود ہیں یہ ہے جناب ڈاکٹر مقبل برہان صاحب سر آپ کا بہت بہت شکریہ آپ نے ہماری دعوت قبول کی اور آپ یہاں پہ آج تشریف آور ہوئے پہلے تو میں شکر گزار ہوں کہ آپ نے مجھے دعوت دی آپ کا پروگرام بہت فیمس ہے آئی ہیو ہرڈ اباؤٹ دس پروگرام بہت لوگوں سے تو میں تو انفیکٹ خود ہی چاہتا تھا کہ میں آپ سے یہاں پر روبرو ہوں آپ سے ملاقات کروں آپ کے جو ناظرین ہیں ان سے بھی ملاقات غالب نے لکھا ہے غالب نے ایک جگہ لکھا ہے کہ تاخیر خط کا یہ سبب نکلے خدا کرے وہ آ رہے ہوں خود میرے خط کے جواب میں تو ماشاءاللہ آپ آج ہمارے پروگرام میں تشریف آور ہوئے ہیں اس سے پہلے کہ ہم IIM کے بارے میں انڈین انسٹیٹیوٹ آف مینجمنٹ کے حوالے سے بات کریں اور مختلف جو اسائنمنٹس ہیں آپ کی ان کے حوالے سے بات کریں سب سے پہلے ہم یہ جانیں گے کہ ڈاکٹر مقبل برہان تو پہلے مقبل برہان خالی ایک آپ کا نام بڑا دلچسپ ہے تھوڑا ہٹ کے ہے جی تو اس نام کی پہلے میننگ میں جاننا چاہوں گا اور دوسرا یہ کہ آپ کی پیدائش جو ہے کہاں ہوئی تعلیم و تربیت کا کیا سلسلہ رہا بچپن کیسے گزرا کیا بچپن میں بھی آپ یہی ریسرچ کی طرف وغیرہ کہ آپ وہ عام بچوں کی طرح ہمارے اشفاق کی طرح نٹکھٹ تھے جی شکریہ میرا جو میں پیدا ہوا اننت ناگ میں جو کہ فیمس ڈسٹرکٹ بھی ہے بٹ بہت انفیکٹ ساؤتھ آف کشمیر اننت ناگ میں ہارٹ آف جی بالکل تو میری اسکولنگ وہاں سے ہوئی اس کے بعد میں دہلی گیا باقی انفیکٹ باہر ہی رہا ہوں
میں نے پڑھائی کری انڈین انسٹیٹیوٹ آف ٹیکنالوجی دہلی سے, IIT دہلی, جی. ریپیوٹیڈ. میں نے وہاں سے رہ کر کچھ ٹائم پہ کارپوریٹ میں بھی کام کیا. کارپوریٹ میں کام کرنے کے بعد مجھے شاید لگا کہ میں کارپوریٹ کے لیے نہیں بنا ہوں, مجھے شاید اکیڈمکس میں جانا چاہیے. تو جہاں سے میں نے پھر پی ایچ ڈی کی طرف سوچا, پی ایچ ڈی کیا. مجھے انفیکٹ جرمنی میں بھی پی ایچ ڈی ڈارٹ اسکالرشپ ملی تھی, جہاں سے میں پی ایچ ڈی کی طرف سوچنے ہی لگا تھا کہ پھر سے ایک ایسی چیز رہتی ہے کشمیریوں میں خاص کر, جو میں نے بہت سارے بچوں میں بھی دیکھا یہاں کہ ہم لوگ واپس آنا چاہتے ہیں. یہ میں انفیکٹ آلموسٹ 20 کنٹریز رہا ہوں, وہاں پر ریسرچ بھی کری ہے, کام بھی کیا ہے. جہاں جہاں میں گیا مجھے کشمیری ملے, اور ہر کشمیری کا ایک چیز تو کہیں نہ کہیں یہ رہتا ہے کہ میں واپس آنا چاہتا ہوں. اور شاید میں بھی وہی ایک عام کشمیری تھا. میں MIT میں تھا, میں ہارورڈ یونیورسٹی میں تھا, وہاں سے بھی میں نے کوشش کی کہ میں واپس ہی آؤں. شاید کبھی ذریعے نہیں ملتے, کبھی مجبوری ہوتی ہے, کبھی کچھ چیزیں ہوتی ہیں. میرے والدین کا انتقال ہوا, پہلے میرے فادر کا انتقال ہوا, پھر میری مدر کا انتقال ہوا, جو شاید کچھ سبب بن جاتے ہیں کہ آپ واپس زیادہ کوشش کرو کہ آپ واپس ہی آ جاؤ. تو ابھی اگر آپ مجھ سے پوچھے تو میں شاید وہی بچپن پھر سے جی رہا ہوں یہاں پر. جب بھی مجھے بولا گیا, میں انفیکٹ US میں تھا, میں MIT میں تھا, جب ہمارے یہاں انڈین انسٹیٹیوٹ آف مینجمنٹ جموں شری نگر کیمپس کی فنڈنگ آئی, تو جو ہی میرے پاس لیٹر آئی یونین گورنمنٹ سے کہ آپ یہاں پر کیمپس سٹارٹ کریے, مجھے لگا یہ بہت بھی بڑی اپرچونٹی ہے جو مجھے شاید بالکل چھوڑ کے آ جانا چاہیے. اور وہی ایک ذریعہ بھی بنا, سلسلہ بھی وہی سے شروع ہوا کہ میں نے کچھ I didn't give it a second thought. انفیکٹ اس ٹائم مجھے لوگوں نے بھی بولا تم بیوقوف ہو جو یہ MIT جیسی جگہ چھوڑ کے تم واپس آ رہے ہو. بٹ میں نے ڈیسائیڈ کر لیا I should come back, so I decided to come back. اور یہاں پر ہم نے ایک کیمپس سٹارٹ کیا, سری نگر کیمپس. 2021 میں ہم نے یہ کیمپس سٹارٹ کیا. 2021 میں غالباً مطلب 2 سال ہو گئے. جی. اور وہ ایک خواب جو آپ کے ذہن میں یہ تھا کہ آپ MIT سے نکلے, لیکن آپ کسی جگہ کو MIT کے لیول پہ لینے کے لیے نکلے. آپ وہاں سے یہاں آئے اس لیے تاکہ یہاں جو بچوں کو جو اپرچونٹیز نہیں مل رہی ہیں, جو ایکسپوجر نہیں مل رہا ہے, جو ایکسپوجر آپ نے 20 کنٹریز میں جا کر کے حاصل کیا, یہ کن تو مختلف ملکن ہند ذکر کرو کہ تو چھو واریاہن جائن گمتن, تور یُس زن سُہ تجربہ تۄہہِ تتہِ حٲصِل کوٚروٕ, تمہِ تجربُک گژھن ییٚتِکۍ شُرۍ ییٚتِکۍ نوجوان تُلٕنۍ فٲیدٕ, تمہِ خٲطرٕ آیوٕ تۄہہِ تیوٗتاہ بوٚڑ سیکرِفائز کٔرِتھ. مےٚ چھُ باسان پننہِ جایہِ ذاتی طور پہ میں پوچھوں گا نہیں اس کی ڈیٹیلز, بٹ اٹ مسٹ ہیو کاسٹڈ یو ڈیئرلی. ایک کاسٹ امپلے, کیونکہ وہاں پہ آپ کو پیسہ بھی زیادہ مل رہا ہوتا اور باقی ساری اتنی محنت مشقت بھی نہیں کرنا ہوتی, کیونکہ وہ ایک اسٹیبلشڈ انسٹیٹیوشنز ہیں جہاں پہ آپ آرام سے کام کر سکتے ہیں. لیکن ایک انسٹیٹیوشن کو, پھر ایک کیمپس کو ڈیولپ کرنا, پھر اس کو بنانا, پھر بڑھانا, پھر بہت کار درد کا کام ہے. بالکل صحیح بات بولی آپ نے. کچھ اسٹرکچرز ڈفرینٹ رہتے ہیں. اگر ہم دیکھیں, جیسے میں یورپ میں رہا ہوں, میں انفیکٹ میں نے ویتنام سے لے کر سنگاپور سے لے کر بہت جگہوں پہ میں ایسوسیٹ رہا ہوں, اور ایک اچھی یونیورسٹیز کے ساتھ. بٹ ہر جگہ کا ایک الگ کلچر ہوتا ہے. اسی طریقے سے کشمیر کا کلچر بالکل ڈفرینٹ ہے. یہاں ہمارا جو سسٹم ہے وہ بالکل ڈفرینٹ ہے, بہت ہی نیسنٹ سٹیج میں بھی ہے. بہت چیزوں میں ہمارے حالات بھی کافی خراب رہے ہیں, جس کی وجہ سے جس کا امپیکٹ ہم پہ بہت ہی زیادہ رہا ہے. بہت بار لوگ تو یہ کہتے ہیں کہ یہاں پر ہم لوگ, حالانکہ ایک عادت بھی ہو چکی ہے, ہم حالات کو ایک ذمہ دار بناتے ہیں, جو بولتے ہیں ہر چیز حالات خراب ہے, بٹ کہیں نہ کہیں کچھ حقیقت بھی ہے اس میں. حالات خراب ہونے کی وجہ سے بھی ہم پہ امپیکٹ رہا. جب میں US میں ہوتا تھا, ہم کہتے ہیں آپ لوگ کشمیری اتنے وائلنٹ کیوں نہیں ہیں, چونکہ آپ اتنے وائلنس کے تھرو گزرے بھی ہیں, حالات خراب رہے ہیں. ڈسپائٹ دیٹ فیکٹ تو ایٹا وائلنٹ کیا ہے. And they used to be surprised. In fact, I had some psychology related friends. وہ ہر بار بولتے تھے آپ اتنے وائلنٹ کیوں نہیں ہے, جبکہ ہماری جو ریسرچ کہتی ہے کہ جو لوگ وائلنس کے تھرو گزرتے ہیں وہ شاید ہمیشہ ان پہ وہ وائلنس کا افیکٹ رہتا ہے. بٹ اگر آپ دیکھیں کشمیری اتنے زیادہ وائلنٹ نہیں ہے. ہم لوگ بھلے سڑکوں پہ کبھی جھگڑے وگڑے چھوٹے موٹے کرتے ہیں, بٹ کبھی کہیں نہ کہیں ہم پہ وہ اثر بھی رہتا ہے. تو ہاں, تو وہ کلچرل, تو وہ بالکل وہ کلچرل امپیکٹ تو ڈفرینٹ جگہوں کا وہی ہوتا ہے. جیسے ڈاکٹر صاحب نے بولا کہ
MIT का कल्चर डिफरेंट, एक एस्टैब्लिश इंस्टीट्यूट है, हार्वर्ड यूनिवर्सिटी का कल्चर डिफरेंट है। मैं तो वो भी कहता हूँ, कभी कभी मैं बोलता हूँ, पता नहीं कितना सही रहता है बोलना भी, मैं बोलता हूँ जब शायद वो लोग हार्वर्ड यूनिवर्सिटी बना रहे थे, हम कब्रिस्तान बना रहे थे, क्योंकि ताजमहल उसी टाइम पे बना है। पीपल में डिफर ऑन डिफरेंट थॉट्स ऑन दैट, बट मेरा थॉट प्रोसेस ये कि हम पे शायद एजुकेशन पे इतना शायद वो उस तरीके का जोर नहीं रहा, वो तब से स्टार्ट हुए, तो एक लॉन्ग हिस्ट्री है। हम लोग अभी स्टार्ट हुए हैं, कुछ ही साल हुए, हमें इतना एक्सपोजर भी नहीं था। अब जो चीजें हुई है, यहाँ पर काम डिफरेंट रहते हैं, स्ट्रेसफुल भी रहता है, क्योंकि बहुत चीजें काम नहीं करती, वर्कआउट नहीं करती, क्योंकि सिस्टम का सपोर्ट करना बहुत जरूरी है। जब तक सिस्टम्स और प्रोसेसेस आपको सपोर्ट ना करे, शायद आप वो चीज नहीं कर सकते जो आप सोचते। तो मुझे नहीं पता क्या हम MIT बना सकते हैं, बट IIM जरूर बना सकते हैं, जो कि शायद कंट्री में एक एस्टैब्लिश इंस्टीट्यूट बन के रहेगा, जहां बच्चों को फायदा है, जहां पर बच्चों को एक सही एक्सपोजर मिले। मैं, जैसे आपने डॉक्टर साहब बोला कि बुरहान एक एक्सपीरियंसेस का एक हिस्सा है, राइट? तो जो छोटी छोटी एक्सपीरियंसेस मैंने बहुत सारे ममालिक से ली हुई है, वो एक्सपीरियंस से बुरहान बना है। तो वही बुरहान हर गली में भी बन सकता है, हर जगह बन सकता है, जहां पर वो अपनी अपनी वो एक्सपीरियंस, एक राइट एक्सपोजर मिले, तो बहुत ही सही रहेगा यहाँ के बच्चों के लिए। फर्टाइल जगह है, यहाँ पर बच्चे बहुत ही ज़हीन है माशाल्लाह। देखते हैं तो उनमें एक काम करने का जोश भी है। अब बच्चों से बात करें तो उनको लगता है हाँ ऐसा कर सकते हैं क्या, तो हम भी करना चाहते हैं। तो आई एम वेरी होपफुल, और मुझे ऐसा कोई भी अफसोस नहीं है वापस आने का कहीं से भी। मुझे अभी चेहरे से बिल्कुल ऐसा है, आपको बोलने की जरूरत नहीं है, बिल्कुल चेहरा बता रहा है आपकी जो मंशा है, ये वापस आकर के बच्चों की, नौजवानों की हौसला अफजाई करना, रहनुमाई करना, उन्हें इस काबिल बनाना कि वो यहाँ की वो जो एंटरप्रेन्योर कल्चर है उसको फरोग दिया जाए, ताकि खुद कफालत की तरफ वो गामजन हो जाएं। और बड़ा ही अच्छा ये कदम है। इस पर इंशाल्लाह बताएं, ये हमारा अभी तो शायद मेरे ख्याल से भी हमारा वक्फे का टाइम नहीं है, अभी मुझे बताएं आप डॉक्टर साहब के ये IIM जम्मू जो एस्टैब्लिश हुआ, अभी तो गालिबन 5-6 साल हो गए इस कैंपस को, तो वहाँ के बारे में थोड़ा सा बताएं कि वहाँ क्या क्या फैसिलिटीज आपने वहाँ भी कुछ देर पढ़ाया, और उसके बाद जब यहाँ श्रीनगर का ये जो 2020 में कॉन्सीव किया गया था, मगर कोविड की वजह से फिर थोड़ा सा डिले हो गया, तो इसके बारे में थोड़ा सा बताएं। जी, इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ मैनेजमेंट जम्मू जो 2016 में एस्टैब्लिश हुआ पार्लियामेंट एक्ट के अंडर, 2016 में हमने एक बेसिक स्ट्रक्चर तो बना था। हम लोग इनफैक्ट हमारे यहाँ GCE था, वहाँ से हमने स्टार्ट किया, गवर्नमेंट कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी जो कनाल रोड जम्मू में है, वहाँ से हमने कैंपस स्टार्ट किया। उसके बाद हमारा अगर रियल जर्नी देखे तो वो 2018 से स्टार्ट हुआ, क्योंकि 2018 में फैकल्टी आई, 2018 में डायरेक्टर जो हमारे हैं उन्होंने ज्वाइन किया। 2018 से अगर हम देखें जो जर्नी हमारी इन कुछ सालों में है, वो बहुत ही अमेजिंग जर्नी रही है, क्योंकि वी हैव बीन वन ऑफ द फास्टेस्ट इंस्टीट्यूट्स इन द कंट्री। हम लोग अभी अल्हम्दुलिल्लाह हमने परमानेंट कैंपस भी शिफ्ट किया, जो जगती में 200 एकर्स पे पूरा लैंड है। IIT बगल में है, IIM बगल में है। अगर हम यहाँ से जो श्रीनगर से बाय रोड जर्नी ले जम्मू की तरफ, तो आप देखेंगे कि आप रास्ते में ये खूबसूरत सा कैंपस आपको राइट साइड में पड़ेगा, वो इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ मैनेजमेंट जम्मू है। तो वहाँ से हमने वो जर्नी स्टार्ट करी। इनफैक्ट आई वाज देयर, जहाँ से मैंने टीचिंग स्टार्ट भी किया IIM में। लेकिन जो जैसे मैंने बोला कि हमने वो प्रोसेस तो वही से स्टार्ट किया था, लेकिन कोविड की वजह से कुछ थोड़े से डिले तो ज़रूर हुए। 2021 में हमने यहाँ ट्रांजिट कैंपस स्टार्ट किया। हमने एक होटल लिया यहाँ पर नौगाम में, जहाँ पर हमने सोचा कि हम लोग यहाँ एक जर्नी नई स्टार्ट करते हैं, यहाँ पर भी हम परमानेंट कैंपस शुरू करेंगे। गवर्नमेंट ने भी बहुत सपोर्ट किया, हमें लैंड भी मिली है अभी अल्हम्दुलिल्लाह, जहाँ पर कुछ 100 कनाल्स का लैंड मिला है असवाजन में, जहाँ पर हम एक परमानेंट कैंपस भी सेटअप कर रहे हैं एट द क्विक पेस, जैसे कि हमने वहाँ पर काम किया। इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ मैनेजमेंट जम्मू एक मैनेजमेंट इंस्टीट्यूट है, जहाँ पर बहुत टाइप्स के प्रोग्राम्स हम इनफैक्ट ऑफर करते हैं बच्चों को। एक MBA है जो हमारा फ्लैगशिप प्रोग्राम है। MBA के अलावा हमारे पास एक इंटीग्रेटेड प्रोग्राम इन मैनेजमेंट भी है, जो 5 साल का प्रोग्राम है, जो बिल्कुल +2 के बाद शुरू होता है। बिल्कुल, उसमें भी एक ऑल इंडिया लेवल का एग्जाम होता है। यहाँ पर भी CAT के थ्रू सारे जो IIM है उनका एग्जाम होता है MBA के लिए। इसके अलावा हमारे पास PhD प्रोग्राम है, जो
इनफैक्ट वर्किंग एग्जीक्यूटिव्स के लिए भी है और फुल टाइम भी है, और एक यूनिक प्रोग्राम है जिसमें इनफैक्ट हम बहुत सारे इनफैक्ट बेनिफिट्स देते हैं बच्चों को। हम लोग 50 से 60 हज़ार रुपए का स्कॉलरशिप भी पर मंथ देते हैं पीएचडी स्टूडेंट्स को, जी पीएचडी के लिए, जी बिल्कुल, और जी और हॉस्टल फीस कुछ नहीं है हमारे पास। इनफैक्ट सिंगल सीटेड एसी हॉस्टल, एसी बिल्कुल वाले रूम्स हैं हमारे पास। इनफैक्ट जो फूड मेस ये सब बिल्कुल सारा पीएचडी स्टूडेंट्स को फ्री दिया जाता है। आप एक इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस पे भी जा सकते हैं इंडिया से बाहर, बहुत सारे फायदे हैं। कभी तफसील से हम किसी और टाइम पे ये बात करेंगे, क्योंकि अदरवाइज बहुत सारी चीजें जो हमें इनफैक्ट IIM जम्मू ऑफर कर रहा है बच्चों को। इंटीग्रेटेड प्रोग्राम इन मैनेजमेंट वो भी है जो 5 साल का है बच्चों के लिए। इसके अलावा हमारे पास एग्जीक्यूटिव जो वर्किंग क्लास है उनके लिए भी प्रोग्राम्स है हमारे पास, जी MDP के अलावा हमारे पास MBA प्रोग्राम्स है जो जिसको हम कहते हैं एग्जीक्यूटिव MBA। एक प्रोग्राम जो इनफैक्ट ब्लेंडेड मोड में है, जो ऑनलाइन होता है और सिर्फ इमर्शन उसमें जो है कैंपस में होता है। बहुत ही सक्सेसफुल प्रोग्राम रहा है हमारे लिए, इनफैक्ट 3rd बैच हमारा अभी चल रहा है। इसके अलावा हमारा कॉर्पोरेट अफेयर्स जो इंस्टीट्यूट है दिल्ली, उनके साथ भी एक MBA प्रोग्राम चल रहा है जो अगेन ऑनलाइन है। MDP, चूंकि आपने MDP का जिक्र किया, मैं IIM जम्मू में चेयरपर्सन एग्जीक्यूटिव एजुकेशन भी हूँ। वो प्रोग्राम MDPs भी हम बहुत सारे ऑफर करते हैं। जो श्रीनगर में हमने जो सोचा था, क्योंकि श्रीनगर एक ऐसी जगह है जहाँ पर क्वालिटी और ब्यूटी दोनों जुड़ सकती है, एक बहुत ही यूनिक सा प्रोग्राम है। इनफैक्ट हमने लद्दाख में भी अभी कैंपस स्टार्ट किया है। हमें इनफैक्ट इट वाज लद्दाख गवर्नमेंट विच वाज वेरी कीन इन सेटिंग अप ए कैंपस, कि IIM यहाँ पर है तो हमारे पास क्यों नहीं है, हमें भी एक छोटा सा कैंपस हम यहाँ बना सकते। तो बहुत जल्दी इंशाल्लाह हम वहां पर भी शुरू करेंगे इंशाल्लाह। ये तो हमारा हक है, बुनियादी हक है, ये चीजें तो हमें हासिल होनी चाहिए, क्योंकि आपने वहां का सफर यहाँ जो लेके आए हैं, अब यहाँ के बच्चों को तो इंशाल्लाह इस्तिफादा इससे हासिल होगा। ये सिलसिला कलाम जो है ये तो जारी रहेगा, पर हम पर कुछ जिम्मेदारी आयद होती है और हमें अपने नाज़रीन मोहतरम तक की अखबारात की सुर्खियां पहुंचे और छोटे से वक्फे के लिए रुकने, अगर आपकी इजाजत हो तो। जी बहुत बहुत शुक्रिया। और नाज़रीन मोहतरम, एक छोटे से वक्फे के लिए यहाँ पर रुकते हैं, उसके बाद अखबारात की सुर्खियां आप तक पहुंचाते हैं। आप देखते रहिए प्रोग्राम गुड मॉर्निंग J&K। मुल्क और मुल्क से बाहर बेऔलाद लोगों के घरों में औलाद की खुशी का चिराग जलाने के बाद अब पिछले 3 सालों से वादी कश्मीर में वरदान IVF सेंटर ने मगर मलबाग श्रीनगर में सैकड़ों घरानों को औलाद की खुशी से जगमगाया। वरदान के डायरेक्टर डॉक्टर वरीश की मेहनत, तजुर्बा और उनकी क्वालिफाइड टीम की वजह से बेऔलाद लोगों के दिलों में औलाद की एक नई उम्मीद जाग गई है। वरदान IVF सेंटर मगरमल बाग श्रीनगर में सोमवार, मंगलवार और बुधवार को खुसूसी रियायती कैंप मुनक्कद किए जाएंगे। हेल्पलाइन नंबर 7814792726। क्या आप शुगर, कोलेस्ट्रॉल और कब्ज से परेशान हैं? आपकी ये परेशानी दूर करने के लिए वेदांत हर्बल लेकर आया है DC99 प्रीमियम आयुर्वेदिक जूस। अपने और परिवार की सेहत की भरपूर हिफाजत के लिए खासकर डायबिटिक पेशेंट्स इस्तेमाल करें वेदांत का DC99 जूस। ये जड़ से रोग मिटाए और आपकी शुगर लेवल को हर वक्त कंट्रोल में रखेगा। वेदांत DC99 जूस वादी के हर यूनानी स्टोर पे दस्तयाब है। फुटवेयर इंक्वायरी कॉल ऑन 7006949946। इस्तकबाल आप सभी दोस्तों का आपके मनपसंद प्रोग्राम गुड मॉर्निंग J&K में। वक्फे के इस बार हमारी जो गुफ्तगू है वो मेहमान के साथ जारी थी। अभी फ़िलहाल वक्त हो चला कि आप लोगों तक अखबारात की सुर्खियां पहुंचाएं, और मेरे हाथ में एक उर्दू रोज़नामा है। इसके पहले सफ़े पर एक खुशाइंद खबर छपी है जो कि चंद्रयान 3 के हवाले से है। चांद पर उतर जाने से कबल चंद्रयान 3 ने अहम तस्वीर खींची। इसरो ने LHDAC की तरफ से ली गई तमाम तस्वीर जारी की हैं। जी डॉक्टर साहब, ये बड़ी अच्छी खबर सुनाई अशफाक आपने, और कल हम अपने नाज़रीन को बता देंगे कल 23 अगस्त है। कल शाम के 6:04 पे इंडियन स्टैंडर्ड टाइम के मुताबिक शाम को 6:04 माफ़ कीजिए 6:04 पे ये चंद्रयान 3 जो है ये मून पे लैंड करेगा कल। और एक उर्दू रोज़नामा मेरे हाथ में भी है, इसकी सुर्खी है 2014 से पहले बदउनवानी और घोटालों का दौर था, लेकिन 9 बरसों से नहीं। वज़ीर आज़म मोदी टैक्स अदायगी में इजाफा अवाम की हुकूमत पर एतमाद का मुज़हिर। कहा मुल्क की मईशत 2014 में 10वीं पोजीशन से अब दुनिया में 5वें नंबर पर पहुंच गई है। इसी अखबार से एक और ज़ेरी सुर्खी, दशनामी अखाड़ा में छिड़ी पूजन का एहतमाम। इस साल 4.5 लाख से ज़्यादा लोगों ने यात्रा की।
جی ایک اور اردو روزنامہ میرے ہاتھ میں، پہلے صفحے پر اخبار کچھ اس طرح سے لکھتا ہے، آشوب چشم وائرس کا پھیلاؤ جاری، 21,000 سے زائد معاملے درج، وادی میں 8,533 اور جموں میں 12,598 متاثر۔ ایک اور خبر اسی اخبار سے، سری نگر میں بین الاقوامی بائر سیلر میٹ کا افتتاح، جموں و کشمیر ایک نئے دور کی صبح کا مشاہدہ کر رہا ہے، یوٹی کا ہینڈلوم اور دستکاری سیکٹر ہندوستان کا ثقافتی اثاثہ، منوج سنہا۔ جی ڈاکٹر صاحب۔ ایک انگریزی روزنامہ میرے ہاتھ میں، اس کی سرخی ہے، گورنمنٹ کمپلیٹنگ ڈیولپمنٹ پروجیکٹ سیٹ فاسٹ پیس، ایل جی ایڈریسز انوگرل سیشن آف 3-day نیشنل ورکشاپ آن پنچایت وتھ گڈ گورننس۔ جی ایک آخری انگریزی روزنامہ میرے ہاتھ میں، اخبار کچھ اس طرح سے لکھتا ہے، ایل جی لیز فاؤنڈیشن سٹون فار عریشہ رائل ہاسپٹل اینڈ میڈیکل کالج ایٹ میڈسٹی سری نگر۔ جی ایک اردو روزنامہ میرے ہاتھ میں، اس کی سرخی ہے، محکمہ تعمیرات عامہ کی تنظیم نو کا ڈھانچہ تیار، 2 کے بجائے 6 چیف انجینئروں کی تقرری کا فیصلہ، انجینئرنگ سرکلوں، زونوں اور ڈویژنوں کی نئی حد بندی۔ آپ کے پاس اخبارات مکمل ہو گئے، لیکن ایک آخری اخبار بچا ہے میرے پاس، اور اس کی جو ہے اس کا بڑا انتظار رہتا ہے ان لوگوں کو جو گھر میں سودا سلف لاتے ہیں، جو سبزیوں وغیرہ کے خریداری میں جڑ جاتے ہیں۔ ٹماٹو پرائسز کولنگ ڈاؤن وتھ فریش ارائیول، ریٹیل پرائسز ان رینج آف ₹50 to 70 پر kg ناؤ گورنمنٹ۔ ابھی اس بار جو تھا ٹماٹر بہت مہنگے ہو گئے تھے، ₹200 سے بھی زیادہ۔ مجھے جی یہ ٹماٹر والا جو معاملہ ہے نا، یہ بڑا خطرناک رہا، کیونکہ پہلی دفعہ ہسٹری میں چوری بھی ہوئی تھی اس چیز کو لے کر، یہ ہائی جیک ہوئی تھی ایک ٹرک۔ خیر بزنس کا جو یہ آئیڈیا ہے، بزنس کی جو یہ بات یہاں پہ چھڑی، ایک کلو مل گیا، کیونکہ ہمارے جو مہمان سے ہیں یہ سلسلہ کلام جاری ہے۔ ڈاکٹر صاحب یہاں سے تو ہمیں کلو مل گیا کہ اس بارے میں بات کرنی چاہیے کہ اشو پروڈکٹس یہ تیار کرنا کہ بچے پانی تیار کرنا، چاہے IITs یا MBAs، تو سپیشلائزیشن تو بیسکلی ات سیکٹرس مز زیادہ کہ خود کفیل کت پہ انسان بنت۔ سن نوجوان ٹیلنٹ نش محروم کی اس تھی ونو کہ مے ہمیشہ دماغس مز زور روزان کہ بہ دمہا یہ پنہ کشیر دمہا کیا اس نش تم سورسز تم صلاحیت پن خود کفیل بننے خاطر، کیا تھی پروڈکٹ تیار کران تاکہ اس ایمپلائمنٹ یہ بوت سوار یہ گورنمنٹ سیکٹر سے یوت نش، کیا ہیکو نا پان یم کرت؟ ات مجھ کی چیز کی ایلیمنٹ سپیسفکلی ضرورت تھی ونو کیا تر خطر تیار؟ میون مان اس پہ پن پان تیار کرن، کہ اکنامک انڈیپینڈنس امپارٹنٹ چیز، یوتان سیلف سسٹیننس یہ روزو ہمیشہ ڈپینڈنٹ باقین پہ۔ کن جائے تھوڑا کلچر ماحول تھوڑا تمہ حساب چینج کرن، مان تو گوڑ ونان کہ کلاس 12 کور ایگزام یا ڈاکٹر بنن یا انجینئر بنن، چونکہ اس کلچرل افیکٹ ساری تمہ پتہ لوگ کی بچے گئے IAS کے سوری یہ کلچر ہیک چینج گھت، ناٹ سٹیٹک بالکل ایگزیکٹلی، یہ ٹرینڈ چینج گھن، یہ گھِ وقت ست چیز اس کم چیز دمو بچس تمے حساب تم سن ایکسپوجر، چونکہ تہ ونو انیشلی اخ چیز اس میں مس کور بہ ہیکہ کریڈٹ ات چیزس تہ دتھ یور دنک کہ میون فادر اس اخ سوشل ورکر، اینڈ تمن ہن سو سوشل ورکنگ ہن امپیکٹ کہ ہی یوز ٹو آلویز ٹیل ون اخ، چونکہ تہ کرو شاعری ہز کت، تم علامہ اقبال سن اخ شعر ونان ہمیشہ کہ درد دل کے واسطے پیدا کیا انسان کو، ورنہ اطاعت کے لیے کچھ کم نہ تھے کرو بیا، کہ تمہ پتہ اخ امپارٹنٹ شعر اس میں اخ انفیکٹ پنس بچس تس ہمیشہ کہ پھلدار کے نصیب میں ہے پتھروں کی چوٹ، گر حوصلہ نہیں تو بے ثمر رہو۔ یہ اخ چیز میں چون سوشل ورک تم کران تم ونان کہ بہت کہ ات کرٹیسائز گھان واریاہ نو، یو گیٹ لاٹ آف کرٹیسزم آن دیٹ، کی لوگ ونان ژور، کی ونان کھو، کی کرو، ہی ووڈ آلویز سے سی گوبرا بہت سی یسان بناؤن سو پھلدار پیڑ، نہ کہ سو اس ڈسٹ کھے، یہ امپیکٹ نو اٹ ایکچولی کائنڈ آف تہندس دماغس مز کن نتہ کن جائے چیز روزان، نہ تہ امپیکٹ پیوان تمیک سو کرٹیسزمو کم چیز اثر کران کی، دین یو آلویز لک اراؤنڈ کہ کیا ہیکوا فائدہ دت بیس، سو امپیکٹ اس دن بچن۔ اکنامک انڈیپینڈنس امپارٹنٹ، اکنامک انڈیپینڈنس آنٹرپرینرس پرٹیکولرلی آنٹرپرینرشپ اخ سہ چیز یت مز اس جاب کریٹر ہیکو بنت، یہ مین مدعا اگر مین چیز تہ کرو اخ امپارٹنٹ ایشو ریز ان دی بگننگ اٹ سیلف ایٹ دی آؤٹ سائڈ، یو سیڈ کہ ڈرگ اخ ڈرگ پیڈلنگ گھان، ڈرگ ایبیوز گھان واریاہ زیادہ،
Because اتھ ہیکن بریتھ ریزن یہ تہِ ٲسِتھ کہِ بے روزگٲری چھِ بچن چھُ کانٛہہ مطلب آیڈل مایِنڈ یہِ چھُ آسان اتھ منٛز چھِ بریتھ چیٖز ایگزیکٹلی کیا أسۍ ہٮ۪کوکھا پنٕنۍ بچہِ أکِس صحیح راہ کُن نِتھ صراط المستقیٖمس کُن نِتھ اصلِس چیٖزس کُن نِتھ اتھ منٛز چھُ مے بی سون رول چھُ زیادٕ امپارٹنٹ بنان کیازِ اگر اسہِ تِم اپرچونِٹیٖز چھِ یا ایکسس ٹو دوز تھنگس وی ہیو کیاہ أسۍ ہٮ۪کوا تِمن بچن تِمن کُن چیٖزن کُن نِتھ چوٗنکہِ تۄہہِ کوٚروٕ آی ہیو این انسٹِچوٗٹ ٹو بیک رائٹ انڈین انسٹیٹیوٹ آف مینجمنٹ چھُ اکھ نیشنل انسٹِچوٗٹ ییٚلہِ أسۍ جموں ییٚلہِ أسۍ کٔشیٖر آیہِ اَسہِ اوس اکھ ایم امپارٹنٹ پرپز یور یوٗ نو کہِ کیا أسۍ ہٮ۪کوکھا بچہِ آنٹرپرینرشِپ کُن نِتھ کیا أسۍ ہٮ۪کوا تِم ٹریننگس اِون اف اٹس اے شارٹ ٹٔرم پروگرامز کیا تِم ٹریننگس ہٮ۪کوا أسۍ بچن دِتھ یِم تِمن اکھ فیوچر ریڈی بناین تتھ سلسلس منٛز کٔرۍ اَسہِ بریٖتھ کینٛہہ انفیکٹ پروگرام سٹارٹ ود ان دس شارٹ پیریڈ آف ٹایم جموں انفیکٹ کٔشیٖرِ منٛزٕے وی سٹارٹڈ ود ان انکیوبیٹر بزنس انکیوبیٹر چھُ اکھ تیُتھ چیٖز ییٚتٮ۪تھ أسۍ بچن ہینڈ ہولڈنگ چھِ کران انفیکٹ وی ہیو جسٹ اوپنڈ ایپلِکیشن تُہنٛدِ تعاوُن سۭتۍ ونہٕ بہٕ تُہنٛدٮ۪ن ناظریٖنن یہِ چیٖز تہِ کہِ اَسہِ چھِ ایپلِکیشن اوپن کٔرمٕژ انکیوبیٹر خٲطرٕ بزنس انکیوبیٹر چھِ اکھ تِژھ چیٖز ییٚتٮ۪تھ أسۍ تِمن آفِس سپیس دِمو کینٛہہ سیٖڈ منی چھِ أسۍ تتھ ونان اکھ فنڈنگ اَسہِ بیسک رِکوایرمنٹ 5 لچھ رۄپیہِ چھِ أسۍ دِوان انِشلی أسۍ دِمو تِمن 5 لچھ رۄپیہِ 5 لچھو کھۄتہٕ یُس امپارٹنٹ چیٖز چھُ سُہ چھُ ہینڈ ہولڈنگ أسۍ دِمو تِمن انڈسٹری اکھ مینٹر اکھ آی آی ایم پٮ۪ٹھ اکھ مینٹر یِم دۄنوے تِمن سۭتۍ سۭتۍ چیک کرن چیکس اینڈ بیلنسز روزن تِمن گایڈ کرن مین چیٖز چھُ اَسہِ سۭتۍ روزان کہِ وٕچھِو اگر تُہۍ ییٚتٮ۪تھ یونیورسٹیٖز وٕچھِو ییٚتہِ چھِ ماشاء اللہ بٔرِتھ اصلہِ اصلہِ یونیورسٹیٖز تہِ تِمن یونیورسٹین چھُ زیادٕ فوکس روزان کور رِسرچ پٮ۪ٹھ تِم نِین پروڈکٹ أسۍ چھِ انوویشنٕچ کتھ کران چوٗنکہِ بہٕ چھُس انوویشن پرناوان تہِ مےٚ چھُ باقین مُلکن منٛز تہِ انوویشنٕے پرنومُت سٹریٹجی تہِ انوویشن تتھ منٛز چھِ أسۍ ونان انوویشن چھُ سُہ اکھ چیٖز یُس زن أکِس سٹوٗڈنٹس چھُ سمجھنٕچ ضروٗرت کہِ یہِ چھُ اٹ از ڈفرنٹ فرام انوینشن انوینشن چھِ لیب منٛز گژھان انلیس کمرشل ایسپیکٹ آسہِ أکِس پروڈکٹس سۄ چھنہٕ انوویشن ونان تتھ کینٛہہ سُہ مارکیٹس تانۍ واتناوُن چھُ ضروٗری تہٕ یِم یونیورسٹیٖز تُہۍ وٕچھان چھِو چاہے ییٚتہِ اصل یونیورسٹیٖز چھِ تِم چھِو تُہۍ لیب تانۍ واتناوان تِہنٛز ہینڈ ہولڈنگ چھِ لیب تانۍ لیبہِ پٮ۪ٹھ مارکیٹس تانۍ واتناونٕچ کٲم چھِ سٲنۍ کہِ سٲنۍ سپیشلایزیشن چھِ تتٮ۪تھ أسۍ اگر تتھ پٮ۪ٹھ فوکس کرو سۄ ہینڈ ہولڈنگ تِمن کرو مے بی نو دیٹ کین بی اے بِگیسٹ کانٹربیوشن اَسہِ کوٚر سٹارٹ بزنس انکیوبیٹر اَسہِ کٔر انفیکٹ ییٚتہِ چھِ پالِٹیکنیٖکس آی ٹی آیز چھِ اَسہِ کٔر تِمن سۭتۍ تہِ واریاہ کٲم انفیکٹ وی سٹارٹڈ ہینڈ ہولڈنگ دیز انسٹیوٹس آلسو کیازِ کہِ تِم چھِ ٹیکنالوجی انسٹیوٹس ریسنٹلی انفیکٹ وی سٹارٹڈ ود ہایر ایجوکیشن آلسو یِم ییٚتہِ کالیجز چھِ تِمن ہٮ۪کو کینٛہہ سپورٹ کٔرِتھ تِمن منٛز ایگزیکٹلی تِمن منٛز کیازِ کہِ الٹِمیٹلی سی یۄس أسۍ اگر أسۍ بِگر پکچر وٕچھو یۄس أسۍ انفیکٹ ہاونٕچ کوٗشش تہِ چھِ کران ییٚتہِ گورمینٹس تہِ باقین چیٖزن تہِ سایلوزن منٛز ہٮ۪کو نہٕ أسۍ کٲم کٔرِتھ کینٛہہ اکھ انڈیوِجول ہٮ۪کہِ نہٕ زیادٕ کینٛہہ کٔرِتھ کینٛہہ تتھ منٛز یی کرٹسزم تہِ یی باقٕے رُکاوٹہٕ تہِ یی اگر أسۍ ایز گروپ کٲم کرو سۄ کٲم چھِ کُنہِ وجوٗدس تام واتان نا ٹو کاینڈ آف ایلابریٹ دس امپارٹنٹ کانسیپٹ أسۍ چھِ اَتھ وَنان مینجمنٹ سٹڈیٖزس منٛز أسۍ چھِ اَتھ وَنان ایٖکو سِسٹم اکھ ایٖکو سِسٹم کریٹ کرُن تتھ ایٖکو سِسٹمس منٛز چھِ آسان بٔرِتھ پٕلیر یِم یونیورسٹیٖز تہِ آی آی ایم تہِ آی آی ٹی تہِ گورمینٹ تہِ میٖڈیا تہِ سٲری چیٖز ییٚلہِ یِکوٹہٕ چھِ بِلکُل تِم چھِ اکھ سِنرجی کریٹ کران سِنرجی چھُ آسان 1+1 شُڈ آلویز بی مور دین 2 اگر سُہ 2 آسہِ تتھ چھِنہٕ سِنرجی ونان کینٛہہ سُہ چھُ ایڈِشن ایگزیکٹلی سُہ اکھ تہٕ اکھ کانٛہہ چھُ اَسہِ بناوُن سُہ چھُ ہایر سِنرجی بِکاز مےٚ وَنیو اگر 2.1 2 3 تہِ آسہِ سُہ تہِ چھُ بیٹر یہِ چھِ کانٛہہ چھُ واریاہ ہاے لیول آف سِنرجی ایگزیکٹلی اٹ شُڈ بی ایٹ لیٖسٹ مور دین 2 تتھ خٲطرٕ چھُ سارنٕے جُڑُن بیٚیہِ تِم ذرایع پٲدٕ کَرٕنۍ یتھ منٛز أسۍ بچن فٲیدٕ واتناوو بچن چھُ آنٹرپرینرشِپ کُن اننٕچ ضروٗرت اَسہِ کھُلوو سینٹر فار آنٹرپرینرشِپ انوویشن اینڈ سِکل ڈیولپمنٹ بہٕ چھُس انفیکٹ تتھ تہِ چیئرپٔرسن آی ایم جموں تہٕ تتھ تمہِ تھروٗ چھِ أسۍ کران کوٗشش وی سٹارٹڈ ریسنٹلی اکھ نیو پروجیکٹ یتھ أسۍ ونان چھِ سِکل ٹو اینٹرپرایز ماڈیول یِم تہِ آیہِ یِمن پالِٹیکنیٖکن منٛز آی ٹی آیَن منٛز یِم بچہِ چھِ یِم کانٛہہ ہُنر چھِ حٲصِل کران کیاہ سُہ ہُنر ہٮ۪کوا أسۍ مارکیٹس تانۍ واتنٲوِتھ کیاہ تِمن ہٮ۪کوا أسۍ سۄ ہینڈ ہولڈنگ کٔرِتھ ییٚمہِ سۭتۍ تِم مارکیٹس تانۍ واتن اکھ ویلیبل پروڈکٹ یہِ چھِ واریاہ کانسیپٹ انفیکٹ گورمینٹ ہیز سپورٹڈ ا لاٹ یِمن چیٖزن کُن گورمینٹ تہِ چھُ پُش کران اکھ چیٖز یژھو ڈاکٹر مقبل صٲب تۄہہِ نِش زانٕنۍ سُہ گوٚو یہِ کہِ دیر آر ادر انسٹیوشنز آلسو یا واریاہ ادارٕ چھِ یِم زن اتھ چیٖزس سۭتۍ آلریڈی جُڑِتھ چھِ لایک بہٕ وَنہٕ تۄہہِ JK EDI چھُ یا بینکن ہٕنٛدِ طرفہٕ چھِ رِسیٖٹیٖز یِم زن کران چھِ ہینڈ ہولڈنگ یا تِمن چھِ تِم انکیوبیشن سپیسز کران پرووایڈ باقٕے چیٖز ہاو از IIM ڈفرنٹ فرام the other
लाइक GKEDI या रिसिटीज या वगैरह अख बच्चे कित कन कर चुनाव कि मे पजा गसन रिसिटीयस मज मे पजा गसन JKEDI मज कि मे पज गसन IIM किस दुम बड़ अहम कि अमुक एड्रेस जन प्रेजेंट एड्रेस कल तुम परमानेंट कैंपस मज करो शिफ्ट वार जल्दी फिलहाल कत तुहद कैंपस फिलहाल नौगाम बाईपास पे पुहरू चौक तत कैंपस सो पूरा फुल होटल बे रट एक्स्ट्रा बिल्डिंग तथ मज इनक्यूबेटर स्टार्ट कोर यह कश्मीर रेजिडेंसी होटल अस नो सह कंप्लीट होटल 2021 मज एग्जैक्टली ये महिंद्रा बिल्कुल अपोज पेट्रोल पंपस बिल्कुल नेक्स्ट ये कैंपस तक सिग्नस तम हॉस्पिटल दिखलो तथी यह बिल्कुल रोडस मेन रोडस पे यी अत बचन यसान हमेशा वन इनफैक्ट अस सिक्योरिटी थोमुत वन अगर बच यी कह तम रुको तिमन दियो फ्री एंट्री इंस्टीट्यूट तिहंदी खतर आमुत सेटअप कर कमिंग बैक टू योर क्वेश्चन इस वन कि क्या तिमन पजा अकिस इंस्टीट्यूटस गसन बेस We are not here to compete. We are here to help. No. My question was simply कि what is different? Absolutely. Right. So, Soon Institute is गोन्युकी national level institute. ये थे इस सिर्फ पढ़नावन के रिसर्च तक कह बेस यथ बेसिस पे वन कि चीज कर बिकॉज क्लास रूमन मज तमें पढ़ना सोन मैंडेट MBA नेरन तम ग बिजनेस सेटअप करें सो सन ग्रोथ रेगुलरली कंटिन्यूअस ग्रोथ प्रोसेस मोर देन दैट ऑलमोस्ट 50-60 इंस्टीट्यूट्स इंटरनेशनल इंस्टीट्यूट यमन सत कोलैबोरेशन सो एक्सचेंज प्रोग्राम गसन बच्चे एक्सचेंज गसन तम सारी जुड़न तम कंप्लीट पैकेज बनावन तथ पैकेजस मज नश बच्चे यी तस पैकेजस मज पैकेजो हिस्स बनान यम बाकी इंस्टीट्यूट बहुत वन तिमन नश तन फायदे तुलन बचन पे हर जाए बहुत वन ये अपॉर्चुनिटी अपॉर्चुनिटी ग पिक करें EDI असल इंस्टीट्यूट तत गसन सोन इंस्टीट्यूट डिफरेंट पैटर्नस पे चलान नेशनल इंस्टीट्यूट नेशनल लेवल इंस्टीट्यूट ये इनक्यूबेशनस पे फोकस करान MBAs पे फोकस करान खतर मे बी बिगर पैकेज टू ऑफर टू द चिल्ड्रन इसका जो स्पेक्ट्रम है वो बहुत बड़ा है बाकी इंस्टीट्यूशन से ओरिजिनल लेवल पे हम किसी के खिलाफ नहीं है हर जगह कोशिश यही हो रही है कि नौजवानों के हैंड होल्डिंग हो जाए और नौजवानों को साहिब रोजगार बनाया जा सके क्योंकि गवर्नमेंट सेटअप में पॉसिबल नहीं है कि जहाँ पे जितने भी बेरोजगार नौजवान हैं उनके लिए रोजगार के मौके फराहम कर सके हुकूमत लेकिन ये भी नहीं है कि वो बेरोजगार रहेंगे वो एम्प्लॉइज नहीं रह करके एम्प्लॉयर बन सकते हैं वो जैसा कि डॉक्टर मुकबिल बुरहान साहब ने अभी वजह फरमाया कि हम नौकरी के पीछे ना भागें बल्कि हम दूसरों को नौकरी फराहम करने के लायक हो जाएंगे उसके अहल हो जाएं गुड मॉर्निंग के प्रोग्राम में हमारा एक एहतमाम होता है गुड मॉर्निंग एजुकेशन का भी डॉक्टर तारिक मरगूब साहब जो बड़ी निहायत ही अहम जो इन जानकारी लेकर के अक्सर बेशतर इस प्रोग्राम में आते हैं आज भी एक जानकारी लेकर के डॉक्टर तारिक मरगूब साहब बिल्कुल हमारे स्टूडियो 2 में तैयार बैठे हैं आइए पहले देखते और सुनते हैं ये क्या कहते हैं उसके बाद आज के हमारे जो मेहमान हैं डॉक्टर मुकबिल बुरहान साहब उनके साथ सिलसिला कलाम जारी रहेगा आप देखते रहिए प्रोग्राम गुड मॉर्निंग के गुड मॉर्निंग अस्सलाम वालेकुम आदाब बात करते हैं एजुकेशन की ओवरऑल एजुकेशन की सिर्फ नंबरों की नहीं ग्रेड्स की नहीं वो बहुत जरूरी है लेकिन ओवरऑल डेवलपमेंट के लिए 21वीं सदी में यू नीड अ पर्सन हु विल बी फिजिकली मेंटली इमोशनली स्पिरिचुअली एंड एकेडमिकली बैलेंस सबसे ज्यादा कॉग्निटिव स्किल्स पे हमें जोर देना चाहिए देखिए शुक्र है कि नई एजुकेशन पॉलिसी में ये सारी चीजों को टच किया गया है कम्युनिकेशन स्किल्स सोशल इमोशनल स्किल्स एंड क्रिएटिविटी इन सब पे आप देख लीजिएगा अभी जो एग्जाम्स होते हैं इंटरनेशनल लेवल पे होते हैं पीसा प्रोग्राम फॉर इंटरनेशनल स्टूडेंट असेसमेंट जब होती है उसमें देखिए इंडिया 73 नंबर पे आ गया और पहले नंबर पे जो आया मैथ साइंस रीडिंग में एजुकेशन में कौन वो है फिनलैंड क्यों वो एक पैटर्न पे चलते हैं फिनोमेना बेसिक लर्निंग के चलते हैं वो बच्चे को सिखाते हैं क्वेश्चन कैसे किया जाए वो सिखाते हैं बच्चे को उसके बाद उसको कहते हैं कि आप ये ढूंढो इंफॉर्मेशन कलेक्ट करो उसको एनालाइज करो उसके बाद आप देखो फिर उसके बाद खुद बोलो और वहां हर 45 मिनट के बाद बच्चे को 15 मिनट का ब्रेक मिलता है ताकि ऐसा ना हो कि उसके दिमाग में अचार बने ये लो जी कोल्ड ड्रिंक ये उसी के ऊपर चाय पी लो बच्चा जब भी कोई क्वेश्चन करता है तो एनकरेज करते हैं ताकि उसको वो क्लियर कॉन्सेप्ट हो जाए
टीचर्स इस तरीके से रोल करते हैं, कोई ये प्रेशर नहीं है वहां पे। ये फिनलैंड में कराया जाता है। जापान में आप देखिए 3 साल तक तो वो सिर्फ मॉरल वैल्यूज बच्चों को सिखाते हैं और रियल लाइफ स्किल्स सिखाते हैं बच्चों को, इखलाकियात सिखाते हैं, आदाब सिखाते हैं, और रियल लाइफ स्किल में एक क्लास इसके लिए भी है। जो बच्चा जिसके में जाना चाहे वो क्लास उसके लिए होती है, ठीक है। अब देखिए बच्चे अगर वहां पे बच्चे ही कैंटीन रन करते हैं और बच्चों को जब चाहते हैं क्लास से, जी मैं उस क्लास में जाना चाहूंगी, मैं कैंटीन चलो, तो उसको उनको क्या है कि वो सीख लेते हैं, वो देखिए वो बिजनेस सीख लेते हैं जिनको उसमें इंटरेस्ट है। पेरेंट्स आते हैं, वो चाय पिए या कुछ भी पिए, इवन अगर वो पेरेंट्स कभी कभी टिप देना चाहते हैं बच्चे को, बच्चे उसको कहते हैं कि हमें टिप नहीं चाहिए। अब ये देखिए ये सारी चीजें जब प्रैक्टिकल लाइफ की चीजें उनको सिखाई जाती हैं, जब वो खाना खाते हैं स्कूल में उनको अपने बर्तन खुद धोने पड़ते हैं, सफाई, वो सारी चीजें। अब रियल लाइफ स्किल्स के साथ साथ एजुकेशन तो ठीक है, खेल में भी उनको नंबर 1 पे, ठीक है बेटा जहां चाहो वो चाहो अपने तरीके से खेलो। पेरेंट्स को जब बुलाया जाता है, देखिए पेरेंट्स हमेशा कहते हैं कि हम इंटरफियर नहीं करते, लेकिन जब भी हमें स्कूल मैनेजमेंट बुलाती है तो हम जाते हैं, क्योंकि दुनिया में सबसे जो प्रेशियस चीज ऊपर वाले ने हमें दी वो हमारा बच्चा है। ऐसा नहीं है कि अक्सर लोग ये कहते हैं कि मुझे तो टाइम नहीं है। सर बच्चे की जिंदगी का सवाल है तो स्कूल के साथ कोऑर्डिनेट कीजिए। स्कूल जब बुलाते हैं तो स्कूल, क्योंकि वो आपके बच्चे के भविष्य के लिए, उसके आगे के लिए ये चीजें बहुत जरूरी है। पेरेंट टीचर मीटिंग जरूरी है, क्योंकि पेरेंट ने जिस एंगल से उसको देखा या आपने जो घर में देखा है वो जब आपस में बोलेंगे तो बच्चे की वो कई प्रॉब्लम्स हम सॉल्व कर सकते हैं। ये सारा हो सकता है वर्कशॉप्स के थ्रू, ISPD इंटेलेक्चुअल सोशल एंड पर्सनैलिटी डेवलपमेंट प्रोग्राम। आज आप मुझे दे दीजिए इजाजत और आप देखते रहिए गुड मॉर्निंग JNK। नाज़रीन मोहतरम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम गुड मॉर्निंग JNK। ये थे जनाब डॉक्टर तारिक मरगूब साहब जो कि आप तक पहुंचा रहे थे मुफीद मालूमात हमारे बच्चों के हवाले से। और आपको मैं बता दूं कि आज जो हमारे स्टूडियो में मेहमान तशरीफ़ आवर है, हमारे स्टूडियो की जीनत बढ़ा रहे हैं, ये हैं एसोसिएट प्रोफेसर IIM जम्मू और चेयरपर्सन श्रीनगर कैंपस IIM जम्मू, ये डॉक्टर मुकबिल बुरहान साहब। डॉक्टर साहब, चूँकि हम नौजवानों के हवाले से ही बात कर रहे थे, हमने इसी बात को टच किया कि कौन से मौक़े इनके सामने, किस तरह से खुद की फील बनी। अभी डॉक्टर ये मरगूब साहब भी इसको टच कर गए कि बच्चों को जो स्किल्स है उनको डेवलप करें, उनमें खुद की फील जो है वो पैदा करें। तो इसी हवाले से लेकर आपकी जो एक्सपीरियंस है, क्योंकि वहाँ से आप देख के आए बाहर से यहाँ से, किस तरह से हम यूथ में इसको लगाएं? देखिए मुझे लगता है कि हमारी जो जिम्मेदारी है, हम बहुत बार कोशिश करते हैं कि हम लोग चीज़ें ठीक करें, बट उस लेवल पे जहाँ शायद बहुत मुश्किल होता है हमारे लिए, जैसे हम कॉलेजेस पे फोकस करते हैं, हम यूनिवर्सिटीज़ पे फोकस करते हैं कि यहाँ पर हम थोड़ी सी फाइन ट्यूनिंग करें चीज़ों को, जो मुश्किल हो जाती है। क्या हम जिसे हम बेस कहते हैं वहाँ से स्टार्ट कर सकते हैं? क्या स्कूल्स पे फोकस किया जा सकता है? क्या घरों पे फोकस किया जा सकता है? मेरा जो तजुर्बा है यहाँ पर रहने का भी, बाहर रहने का, बाकी लोगों को देखने का, मुझे ये समझ आया कि जैसे अभी डॉक्टर साहब भी बोल रहे थे कि अपने बच्चों को वक्त दीजिए। एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ बोली इन्होंने, जो मैंने इनफैक्ट ऑब्जर्व करी बाहर भी, कि स्कूल्स पे बहुत ज़्यादा फोकस किया जाता है, स्कूल एजुकेशन पे बहुत फोकस किया जाता है। आई एम श्योर आपके जो नाजरीन है उसमें बहुत सारे टीचर्स हैं जिन पे स्कूल टीचर्स हैं जिन पे बहुत ज़्यादा जिम्मेदारी बनती है कि कल्चर, हमारा जो फ्यूचर है वो वहीं पर बनता है। आगे जाके तो कॉलेज में तो बच्चे बस एक्सपोजर चाहिए होता है, एक राइट सेट ऑफ एक्सपोजर, जहां पर आपको करियर से लेकर वो शायद हम लोग बार बार करते ही रहते हैं, हम कॉलेज भी विजिट करते हैं, बट स्कूल एक ऐसी जगह है जहां पर आपकी बेस बहुत स्ट्रांग बनती है। मैं आपको अपनी एक एग्जाम्पल बताऊं, जो मुझे, मैं हर बार इनफैक्ट क्लास में भी बोलता हूँ, जब मेरा पहला दिन होता है क्लास का, मैं अपने स्टूडेंट्स को भी ये बोलता हूँ। जब मैंने ज्वाइन किया था, स्विट्जरलैंड में एक लैब है, एक बड़ा इंस्टीट्यूट है, टेक्नोलॉजी इंस्टीट्यूट, जिसको हम EPFL कहते हैं, एक वन ऑफ द बेस्ट टेक्नोलॉजी इंस्टीट्यूट है, इनफैक्ट MIT के नेक्स्ट रैंक पे आता है। जब मैं पहला दिन मेरा ज्वाइन करने का वहां पर था, तो जो मेरे वहां पर बॉस थे उन्होंने बोला बुरहान, चूंकि मेरा नाम बुरहान है, मैं सरनेम पहले यूज करता हूँ, बुरहान शायद आपको आसान होगा याद रखना, क्योंकि डॉक्टर साहब ने बोला कि मुकबिल थोड़ा सा मुश्किल नाम। नहीं मुश्किल नहीं है, काफी खूबसूरत नाम के मालिक हैं। उसका मीनिंग जानना चाहा था, लेकिन आपने अभी नहीं बताया। जी, चूंकि ये मेरे वालिद साहब से है, मेरा वालिद साहब का नाम था मुकबिल मोहम्मद मकबूल, तो ये उनके यहाँ से है, सो आई एम एक्चुअली यूजिंग दैट नेम फर्स्ट। तो वहां पर जो बॉस थे उन्होंने मुझे बोला कि बुरहान, I'll just tell you one thing, उसको पकड़ के रखो, बाकी चीज तो यहाँ तुम सीख ही जाओगे, माहौल ऐसा है कि चीजें सीख जाओगे, कहीं बिना सीखे नहीं जाओगे यहाँ से। वो एक ऐसी चीज थी जो शायद अभी, वो 2012 का टाइम था, अभी भी हर दिन मुझे याद आता है। वो उन्होंने बोला, इन स्विट्जरलैंड इफ यू आर ऑन टाइम यू आर लेट,
वक्त के बाद तो भूल ही जाओ ना, वक्त पे भी आ गए तो लेट हो, तो आपको वक्त से पहले आना पड़ेगा। तो ये चीज मेरे दिमाग में एक ऐसी चीज बन के रही जो बार बार, जी बिल्कुल, जो मैं हर बार अपने स्टूडेंट्स को भी बोलता हूँ, क्लासरूम में या तो वक्त से पहले आओ, नहीं तो मत आओ, क्योंकि ये प्रोग्रामिंग बहुत इंपॉर्टेंट है। आप बच्चे को प्रोग्राम सही करोगे तो वो चीजें सीखता है। सही बात तो है। उसमें क्या होता है, प्रोग्रामिंग के लिए एक रीआइट्रेशन की जरूरत होती है। आप बार बार बच्चे को बताओ। जैसे जब मेरा बेटा पैदा हुआ तो पहली चीज जो मैंने की, वो एक छोटा सा बच्चा, उसको तो कोई ज्यादा चीज समझ नहीं आती, मैंने घर में किताबें लानी ज्यादा शुरू कर दी। मैंने शेल्फ पे किताबें रखनी शुरू की, क्योंकि बच्चे को समझ आना चाहिए ये चीजें इंपॉर्टेंट है, और बिल्कुल एक एक्सपोजर की जरूरत है। और अल्हम्दुलिल्लाह ये चीज भी हुई कि वो उसको किताबों के साथ ज्यादा लगाव हुआ। अब लोग तो कहते हैं कि आप प्रोफेसर के घर में बच्चा पैदा हो तो पढ़ेगा ही, बट ऐसा जरूरी नहीं है। आप सही तरीका यूज करो तो तभी चीजें होंगी। तो क्या हम एक राइट एक्सपोजर बच्चों को दे सकते हैं? हमने अभी देखा, मैं एक स्टैटिस्टिक्स भी देख रहा था, केरला, हम लोग कहते हैं केरला एक ऐसी स्टेट है जहां पर एजुकेशन पे ज्यादा फोकस है। केरला एक ऐसी जगह है जहां पर बच्चे ज्यादा पढ़ाई करते हैं और आउटपुट भी बहुत अच्छा है। वो रीजन, अगर आप गहराई में जाए, हम जाते नहीं उन गहराई में, हम देखें तो वहाँ लाइब्रेरी कल्चर बहुत ज्यादा है। वहाँ पर हर जगह आपको लाइब्रेरी मिलेगी, बिल्कुल जी। आप कंट्रीब्यूट करना चाहिए। यहाँ पर अल्हम्दुलिल्लाह मैंने एक चीज देखा, अगर कोई किसी की तबीयत खराब होती है कुछ है, तो लोग बहुत पैसा देते हैं। ये शायद आपने भी ऑब्जर्व किया होगा। यहाँ चैरिटी बहुत होती है, क्योंकि लोगों को लगता है कि चैरिटी में पैसा दूंगा तो जन्नत मिलेगी। मैं तो कह रहा हूँ आप फ्यूचर बनाइए, जन्नत मिलेगी इंशाल्लाह। आप किताबों का आप माहौल बनाइए। यहाँ पर बहुत ऐसी अच्छी चीजें हैं जिनका अगर आप देखें, उनको बस जोड़ने की जरूरत है। यहाँ पर बायतुल माल है, लोग पैसा उसमें भी देते हैं। यहाँ पर मस्जिदों का सिस्टम अच्छा है। मैं यूएस चला गया, वहां पर मैंने देखा, वहां पर आप मस्जिद जाए तो वहां पर रेड क्रॉस की एक्टिविटीज भी होती है। उनको सिखाया जाता है सीपीआर कैसे किया जाए, उनको सिखाया जाता है इमरजेंसी में आप कैसे लोगों को हेल्प करें। ये एक ऐसी चीज है जो मैं अभी भी बोलता हूँ। मेरा एक प्रोग्राम था डॉक्टर्स के साथ, जो एम्स के डॉक्टर्स थे, उनको मैं एक ट्रेनिंग दे रहा था। इनफैक्ट नेक्स्ट मंथ भी मेरी एक ट्रेनिंग है, जो डॉक्टर्स जो एम्स है उनके, मेरे साथ कुछ इमोशनल चीजें ऐसी जुड़ी वहां पर, जो मैं भी इमोशनल हुआ, डॉक्टर्स भी इमोशनल हुए। मैंने उनको बोला, जब मेरी मदर का इंतकाल हुआ, उनका, वो मेरे पास आ रही थी, मैं दिल्ली में था जी, प्लेन में बैठा था, उनको सीपीआर की जरूरत थी, किसी ने दिया नहीं। और ये एक ऐसी चीज है, अगर मैं अभी भी बच्चों को ना बोलूं कि यहाँ पर अगर किसी को खुदा ना खास्ता इमरजेंसी की जरूरत पड़े, कोई हेल्प नहीं कर सकता। चैरिटी तो ठीक है, पैसा तो देने के लिए आ भी जाएगा, आप उधार भी ले सकते, बट वो एक चीज है, बिल्कुल ये स्किल की जरूरत है। ये एक ऐसी स्किल्स है जो शायद हमारे कल्चर को एक डिफरेंट जगह पे पहुंचाएगी। यम चीज जरूरी, यमन चीजन हम समझने जरूरत से सख्त ज्यादा। अगर इस यमन चीजन पर तस्मस, अगर दैट्स व्हाई आई एम सेइंग साइलोजन मस हेको ने इसके हम अगर डॉक्टर जुड़न कोट है, अगर टीचर्स जुड़न कोट है, अगर इंडस्ट्रियलिस्ट जुड़न, सोसाइटी के एक फर्द को इस मुहिम का हिस्सा बनना है, तभी जाकर के कुछ आउटपुट ऐसा आएगा जिससे सोसाइटी चेंज हो जाएगी। खुदा ने आज तक उस कौम की हालत नहीं बदली ना हो, ऐसा जिसको अपनी खुद की हालत बदलने का। तो अभी प्रोग्राम में हमारे पास बस चंद ही लम्हात हैं। जो स्टूडेंट्स आपको ज्वाइन करना चाहेंगे, कोई एडमिशन का कोई सेशन होता है, कोई तरीका होता है, कैसे अप्लाई किया जाए, ऑफलाइन में आप करते हैं, ऑनलाइन में आप करते हैं, ऑनलाइन करते हैं तो उसका एड्रेस बता दीजिए, एंड हाउ विल स्टूडेंट्स कांटेक्ट योर कैंपस। क्या कोई और चीज़ें भी हैं जो ऐसे लोगों के लिए हैं जो अभी साहिब रोजगार हैं लेकिन अपनी स्किल सेट को थोड़ा सा एनहेंस करना चाहते हैं, उसको पॉलिश करना चाहते हैं, तो उनके लिए भी मुख्तसरन बता दिए, 1-2 मिनट में, 2-3 मिनट हैं अभी। जी, हमारे पास जैसे मैंने पहले भी बोला, एक तो हमारे पास इंक्यूबेटर है जिसकी एप्लीकेशन हमने ओपन करी है। इस मंथ के एंड तक एप्लीकेशंस ओपन रहेंगी। किस पोर्टल और ये हमारी जो वेबसाइट है iimj.ac.in। IIMJ, जी मैं फिर से रिपीट करता हूँ, iimj.ac.in हमारी वेबसाइट है। उस पे आपको सारी तफसीलात मिलेंगी, चाहे हमारे एडमिशन को लेकर, हमारे जो इवेंट्स होते हैं। इसके अलावा हमारे पास सोशल मीडिया हैंडल्स भी है, चाहे आप ट्विटर, तो अब एक्स बन गया, चाहे आप एक्स पे जाए, चाहे आप फेसबुक पे जाए, चाहे इंस्टाग्राम जाए, हर जगह आपको, आप अगर IIM जम्मू ही सर्च करेंगे तो आपको उनकी बिल्कुल हैंडल्स मिलेंगी। आप उनको फॉलो करिए, आपको डिटेल साथ साथ मिलेंगी। इसके अलावा हमारे पास जो प्रोग्राम्स है, हमने जो, चूंकि मैंने बोला कि हम लोग कॉलेजेस भी विजिट करना शुरू कर रहे हैं, जहां पर कॉलेजेस में स्टूडेंट है उनको तो हम खुद ही बनेंगे। हम हर बार बोलते हैं कि यहाँ पर तो प्यासा कुएं के पास जा रहे हैं, यहाँ हम कुआं ही प्यासे के पास जाने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि हमें पता है यहाँ पर
एक्सपोजर की थोड़ी सी कमी है, हमें भी थोड़ी सी मूवमेंट ज़्यादा शुरू करनी पड़ेगी। हमने कॉलेज इनफैक्ट हायर एजुकेशन से भी थोड़ा सपोर्ट मिला है, डायरेक्टर कॉलेजेस ने भी एक लेटर लिखी है कॉलेजेस को कि इनको फैसिलिटेट करिए, हम लोग कॉलेजेस जाएंगे वहाँ पे। इसके अलावा हम लोगों के पास शॉर्ट टर्म प्रोग्राम्स होते हैं जो अपस्किलिंग के हैं, जो कटिंग एज इमर्जिंग प्रोग्राम्स है, चाहे वो आपकी डिजिटल मार्केटिंग हो, चाहे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस हो, ब्लॉकचेन हो, डिजाइन थिंकिंग, ये सारे ऐसे प्रोग्राम्स हैं जो शायद आपको एक फ्यूचर रेडी बना देते हैं, जहां पर आपको अभी इनफैक्ट इंडस्ट्रियल अगर ग्रोथ यहां पर हो उसमें भी इन चीजों की इंडस्ट्री 4 जिसे हम कहते हैं वो स्किल सेट चाहिए। उन चीजों के लिए हम रेडी करते हैं। आपने स्टार्ट एक बहुत ही खूबसूरत चीज से करी, कम्युनिकेशन। हम लोग कम्युनिकेशन प्रोग्राम्स भी करते हैं जहां पर हम बच्चों को कम्युनिकेशन इंप्रूव करवाते हैं। हम लोग का अभी एक प्रोग्राम जो स्टार्ट हो रहा है जहां पर जो इनफैक्ट शायद इन चीजों को कनेक्ट भी करे, पीएम श्री के अंडर कुछ स्कूल सिलेक्ट किए जाते हैं ऑल अक्रॉस इंडिया, और हमें अभी हमारे पास एक लिस्ट है जहां पर हम लोग हेडमास्टर्स को भी लीडरशिप प्रोग्राम के लिए ट्रेन करेंगे। तो हम यही कहेंगे कि सही राह दिखाने की जरूरत है और हैंड होल्डिंग की जरूरत है, नहीं तो जरा नम हो तो ये मिट्टी बहुत कि बहुत पोटेंशियल है नौजवानों में और उनको हैंड होल्डिंग की जरूरत है। आपकी वसातत से वो चीजें हो रही हैं, उनमें इजाफा हो रहा है। ऑलरेडी कोशिशें हो रही थी लेकिन इसमें इजाफा हुआ है। अल्लाह करे जोरे कलम, जोरे कदम, जोरे सुखन और ज्यादा। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर मुकबिल बुरहान साहब, और नाजरीन आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। ये 1 घंटा आप हमारे साथ बने रहे। कल भी हम इसी प्रोग्राम के साथ हाजिर होंगे जिसका नाम है गुड मॉर्निंग JNK। आज के प्रोग्राम से दीजिए मुझे और अशफाक हाफिज को इजाजत। अल्लाह हाफिज नासिर।